ये डिसाइड कर सकती है कि हम अमेरिकन को रास्ता नहीं देंगे नॉर्दर्न इराक में जाने का, तो पाकिस्तानी पार्लियामेंट कम से कम ये फैसला तो कर सकती है कि अमेरिकन के साथ हम किस हद तक जाएंगे, शराइत क्या है। दिस इज सच एन ओपन एंडेड ह्यूमिलिएशन एंड इंसल्ट टू अस। नहीं मदन, आप क्या समझते हैं? मैं अभी क्योंकि ब्रेक पे जा रहा हूं और इस वक्त मैं नाज़रीन आपको एक और इंफॉर्मेशन भी दे दूं। इस वक्त हमारे साथ मारिया सुल्तान ने ज्वाइन कर लिया है और हम ब्रेक के बाद उनसे भी सवाल करेंगे। और जो इस वक्त बात हमारी हो रही है और वो हो रही है पार्लियामेंट और हुकूमत के ऊपर कि ये हुकूमत और पार्लियामेंट क्या कर रही है। अगर ये सब कुछ हो रहा है और पार्लियामेंट में ये चीजें आती हैं और फिर पार्लियामेंट एकदम एक्शन लेती है और फिर एकदम गायब हो जाती है, इसके ऊपर बात करेंगे। लेकिन इससे पहले एक छोटा सा ब्रेक। वेलकम बैक नाज़रीन इस वक्त हमारे साथ ज्वाइन कर लिया है हमें कराची में मारिया सुल्तान साहिबा, डायरेक्टर जनरल SASSI। आपका शुक्रिया कि आप तशरीफ आए। मेरा सवाल आपसे यही है, जो डिस्कशन चल रही थी वजीरिस्तान के हवाले से, वजीरिस्तान का एक्शन शुरू हो चुका है और तकरीबन 28,000 पाकिस्तानी फौजी वजीरिस्तान पे इस वक्त काम कर रहे हैं। बात जो हो रही है वो सबसे इंपॉर्टेंट है, इस वक्त कहीं कहीं कही जा रही है, हर जगह डिस्कशन है। मैं पार्लियामेंट पे भी नहीं आता, अभी बात पूछता हूँ कि ये बताइए कि ये पाकिस्तानी एक्शन आर्मी का शुरू होता है और ये बात भी आई कि वो चेक पोस्टें जो अमेरिकन पाकिस्तानी और अफगान बॉर्डर पे अमेरिकन की थी वो विड्रॉल होती हैं और पाकिस्तान इसके ऊपर ना पाकिस्तान कुछ बोलता है, पाकिस्तानी हुकूमत कुछ बोलती है और अमेरिकन जस्टिफिकेशन जो आती है वो ये आती है कि हमारे पास लोग कम हो गए थे, हमने विड्रॉ कर लिया। आप क्या कहेंगी? मेरे ख्याल से जी ये बड़ी तशवीशनाक बात है कि जो उन्होंने इस वक्त जो है ये पोस्ट छोड़ दी है। आपकी अस्करी साइड से आपके तारिक जॉइंट सर्विसेज चीफ तारिक मजीद ने तो नेटो से कहा है कि ये इन फोर्सेस को या इन चौकियों को जो है वो दोबारा रीएनफोर्स करें। साहब की स्टेटमेंट आई? हाँ जी, उनकी स्टेटमेंट आई है। उन्होंने कहा है, उनसे बातचीत भी की, उनसे मिले भी हैं नेटो के जो रिप्रेजेंटेटिव से। मेरे ख्याल से मसला सिर्फ इस बात का है कि हमने देखना है कि हमारे इस वक्त अस्करी मकासद क्या है। क्या हम इस वक्त तालिबान के खिलाफ जंग करने के लिए अफगानिस्तान में जाना चाहते हैं या हम सिर्फ और सिर्फ अपनी सरहदों को महफूज करना चाहते हैं और साथ ही साथ जो वहाँ हमारे उस इलाके में जो लोग मौजूद हैं उनके ताल्लुकात हुकूमत और अस्करी कुव्वतों के साथ बेहतर करना चाहते हैं। मेरे ख्याल से आपके इस वक्त मकासद कम है। आपके बुनियादी तौर पर मकासद ये हैं कि आप अपने इस इलाके को खाली करवाएं और साथ ही साथ मतलब जो भी वहाँ दहशतगर्द जो बाहर से आए हुए हैं, जो मतलब मर्सनरीज हैं, जो लोग वहाँ मौजूद हैं, उनको आप अपनी सरजमीन से बाहर निकालें। तशवीश इस बात की है कि ये जो नेटो ने पॉलिसी इख्तियार की है ये कोई बरक्स पॉलिसी नहीं जो पहले इस्तेमाल करते रहे। वो अभी तक किसी भी हार्ड एरिया के अंदर नहीं जाना चाहते हैं। वो एक दो टेररिस्ट दहशतगर्दों के खिलाफ जाते हैं, उनको निकालने की कोशिश करते हैं और फिर वो करते हैं। हमें डर इस बात का ये है कि अगर ये सिचुएशन जारी रहती है तो आपकी फौज वहाँ जो है वो हो सकती है, इट कैन बी कॉट, ट्रैप हो सकती है। और साथ ही साथ जो इसकी जो दूसरी तशवीशनाक बात वो ये है कि अगर उन्होंने हिंदुस्तान को अफगानिस्तान के साउथ में आने की जिस तरह की बातें चल रही हैं, साथ ही साथ हिंदुस्तान के जो आर्मी चीफ हैं जदमान, उन्होंने भी ये बात कही है कि वो हिंदुस्तान जो है तालिबान के खिलाफ जंग लड़ने के लिए तैयार है। अगर वो हिंदुस्तान की अफवाज को पाकिस्तान के साथ जो अफगान सरहद है उसके साथ ले आते हैं तो मेरे ख्याल से इसमें इलाकाई तवाज़ुन और इलाकाई जो आपकी पुरानी राइवलरीज हैं वो भी सामने आएंगी और साथ साथ मुख्तलिफ मकासद भी ओवरलैप करेंगे। इसका मतलब ये है कि बजाय इसके कि आप हल की तरफ जाएं, ये सिचुएशन पहले से ज्यादा पेचीदा हो जाएगी। और इसमें साथ में एक छोटी सी बात ये भी करूंगी कि इसमें आपके पास मुख्तलिफ किस्म के और लोग भी हैं जिनके ट्रेड लिंक्स हैं, जो आपके लेजिटिमेट ट्रेड है पाकिस्तान अफगानिस्तान के साथ, वो लोग उनके इंटरेस्ट भी हैं और ड्रग ट्रेड भी है। अच्छा, एक और बात जो बहुत इंपॉर्टेंट है वो आपसे हम चाहते हैं कि आप भी बताएं और ज़ैद आप भी सुन रहे हैं, सर आप भी सुन रहे हैं कि एक तासुर देने की पाकिस्तान में मजहबी जो सियासी जमातें वो ये देने की कोशिश करती हैं कि ये जो जंग है ये कबाइलियों के खिलाफ है। क्या ये कबाइलियों के खिलाफ है या दहशतगर्दों के खिलाफ? देखिए जी, कबाइलियों के खिलाफ तो किसी सूरत नहीं हो सकती है, क्योंकि अगर आप कबाइलियों के खिलाफ करेंगे तो ये जंग आप हार जाएंगे। क्योंकि कबाइली हैं वो पाकिस्तान की आवाम के साथ हैं, पाकिस्तान की आवाम है और आप सिर्फ उन अनासर के खिलाफ ये जंग एक बहुत बड़ा लफ्ज है, मेरे ख्याल से आप सिर्फ जुस्तजू करने की कोशिश करेंगे या लड़ाई करने की कोशिश करेंगे जो इस वक्त आपकी कौम या आपकी आवाम या आपकी मुख्तलिफ जो पावर सेंटर्स है, चाहे अस्करी हो या सियासी, उनके खिलाफ दहशतगर्दी। आपकी रिसर्च बहुत है और आपकी इंफॉर्मेशन भी है। मैं एक चीज पूछना चाहूंगा, सब भी बैठे हैं कि आप इसको इनकी हिमायत करती हैं या उनकी हिमायत करती हैं कि ये जो इतना ज्यादा जो हमारे यहाँ दहशतगर्द हैं, तकरीबन कोई कहता है 40,000 है, कोई कहता है 15,000 है, कोई 30,000 है,
یہ لڑ رہے ہیں پاکستان آرمی کے خلاف، یہ لڑ رہے ہیں سیکورٹی فورسز کے خلاف، ان کے پاس بھاری اسلحہ ہیں، یہ اسلحہ افغانستان سے آتا ہے، یہ الزام پاکستانی حکومت لگاتی ہے۔ تو اگر یہ افغانستان سے آتا ہے تو افغانستان پہ کرزئی کی حکومت ہے اور کرزئی امریکہ کو ریپرزینٹ کرتے ہیں، تو کیا ہم مان لیں کہ یہاں جو اسلحہ آ رہا ہے وہ اس میں امریکہ کسی نہ کسی طور پہ انوالو ہے؟ کیونکہ جب میں اویس غنی صاحب کو انٹرویو کرتا ہوں تو وہ یہ کہتے ہیں کہ بھاری بھاری ٹریک پہ اسلحہ ہمارے بارڈر پہ آتا ہے، ایک فون امریکہ کا نہیں آتا ہے کہ یہ اسلحہ کہاں جا رہا ہے اور کہاں ہو رہا ہے۔ لیکن اگر 2-3 ملیٹنٹ جو ہیں یا طالبان جو ہیں وہ پہاڑوں سے اور جنگلوں سے گزرتے ہیں تو ایک دم فون آ جاتا ہے، کیا کہیں گے آپ؟ میرے خیال سے زین صاحب سچ تو یہ ہے کہ کارزائی کی حکومت کے اوپر امریکہ نے سمجھوتا کیا تاکہ وہ یہ بتانا چاہتے تھے کہ افغانستان کے اندر ان کی جو ان کی پالیسی ہے وہ کامیاب ہے، لیکن میرے خیال سے حقیقت یہ ہے کہ پچھلے 8 سال سے جو پالیسی امریکہ نے اور نیٹو فورسز نے افغانستان میں اپنائی ہے وہ ایک فیلئر ہے اور ناکام پالیسی رہی ہے، کیونکہ اس کے اندر مختلف وجوہات ہیں۔ ایک تو یہ کہ انہوں نے کارزائی حکومت کے ساتھ سمجھوتا کیا اور ساتھ ساتھ جو وال آرڈرزم اور جو مختلف چیزیں تھیں ان کے اوپر بھی آنکھیں بند رکھیں کہ جی ہمیں اس کے بارے میں پتہ نہیں۔ آپ ڈرگس کو ہی دیکھ لیں، اس میں کتنا زیادہ جو ہے اضافہ ہوا ہے۔ اس طرح اسمال آرمز اور تمام ٹریڈ کے اندر بھی اضافہ ہوگا۔ جب آپ امریکہ کی حکومت اور امریکن افواج جو ہیں وہاں سے ڈرگس خریدیں گے اور یہ پیسے واپس کارزائی اور ان ڈرگ لارڈز کو دیں گے تو وہ دوسرا کون سا کاروبار کریں گے؟ رسپانسبلٹی آتی ہے، جی بالکل آتی ہے، رسپانسبلٹی آتی ہے۔ جناب میں آتا ہوں آپ کی طرف ایک بہت امپورٹنٹ پوائنٹ پہ، اس کے بعد کیری لوگر فیلڈز پہ جاؤں گا۔ مجھے یہ بتائیے کہ بلوچستان کا ایشو، اب امریکن یہ کہتے ہیں کہ جی چمن میں جو ہے وہ پوری شورا آ گئی ہے اور ہم ڈرون کریں گے، اور پاکستانی حکومت کہتی ہے کہ بلوچستان کے اندر انڈین انوالومنٹ موجود ہے، کیسے دیکھتے ہیں آپ؟ میرے خیال میں امریکن بڑی غلطی کریں گے اگر انہوں نے ڈرون کیا، اور خاص طور جب ہم انہیں کو اسپیسیفکلی کہہ دیا ہے کہ ادھر ڈرون آپ نہ کریں۔ دوسری بات ہے بھارت کی تو انوالومنٹ ضرور ہے، اور بھارت کی انوالومنٹ ایک ٹریڈیشنل انوالومنٹ ہے اور بڑھتی جاتی ہے یا کم ہوتی جاتی ہے، وہ ان کا کھیل ہے۔ میرے خیال میں کہ بلوچستان میں ہمارے بڑے وائڈ اوپن سپیسز ہیں جدھر کوئی نہیں جاتا ہے، اور ہمارا اس ایریا پہ کوئی خاص کنٹرول نہیں ہے، نہیں تو یہ جند اللہ کا جو اٹیک ہوا ہے میرے خیال میں یہ نہیں ہوتا۔ اب ہم کر رہے ہیں جو ابھی تو انویسٹیگیشن ہے سر، ابھی تو انویسٹیگیٹ کر رہے ہیں کہ ادھر یہ کہاں سے گئے، وہ تو افغانستان سے بھی راستہ ہے، پاکستان سے بھی راستہ ہے، الزامات تو ہیں۔ ایران کو الزامات ہمارے پہ لگانے کے لیے خواہ تو کوئی بات نہیں بنتی، مگر آپ صحیح کہہ رہے ہوں گے کہ یہ میں نے ہیسٹی کنکلوژن کہ پاکستان کی طرف سے آئے ہیں، اور جیسے رحمان ملک نے ایک دفعہ تو کم سے کم ٹھیک کہا کہ اگر ہم نے تمہارے بھائی اس کے بھائی کو ہینڈ اوور کر دیا ہے ایرانیوں کو تو اس کو ہم کیوں پناہ دیں؟ تو آپ سمجھتے ہیں کہ ایک دفعہ انہوں نے صحیح کر دیا۔ زید حامد صاحب بلوچستان ایشو پہ میں بات کروں گا۔ امریکن نے کہا کہ جی شورا پوری آ گئی ہے چمن میں، اور دوسری طرف ہم دیکھتے ہیں کہ انڈین انوالومنٹ پاکستانی حکومت بھی کہتی ہے لیکن پروفز نہیں دیتی ہے آگے، اور وہ کسی وقت کا انتظار کر رہا ہے۔ لیکن ایک چیز جو میں پوائنٹ آؤٹ کروں گا، نیشنل ڈیفنس ریویو جو ان کا میگزین ہے انڈیا کا، بہت امپورٹنٹ میگزین ہے، اس میں یہ کہا گیا ہے کہ پاکستان کمزور ہے اور اس وقت پاکستان کی کمزوری کا فائدہ اٹھایا جائے، بلوچستان کو آزاد کرایا جائے اور ایران کے لیے بھی مسائل کھڑے کیے جائیں۔ کیا کہتے ہیں آپ؟ دیکھیے ایک بات یہاں پر بھی ایک کنٹرڈکشن آپ کو جو پاکستان کی نیشنل